Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. Hope you all are doing well. So students, we have started our unit number 8, the digital entrepreneurship. And today we will discuss the topic intellectual property rights. First of all, we will discuss the definition of intellectual property rights. Like these are the legal rights that protect the creation of person or business. Like आप लोगों के ऐसे हकूक जो किसी बिजनेस या किसी पर्सन की क्रिएशन को प्रोटेक्ट करते हैं, उनको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स बोला जाता है. जैसे कि अगर मैंने एक बुक बनाई तो आई एम द क्रिएटर ऑफ दैट बुक और इट्स माय राइट कि वो बुक जो है वो कहीं पे भी कॉपी ना हो मेरी इजाज़त के बगैर और कोई भी उसको यूज़ ना करे विदाउट माय परमिशन. तो बेसिकली ये वाले जो राइट्स होते हैं इनको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स बोलते हैं. लाइक दीज क्रिएशंस कैन इंक्लूड इन्वेंशंस, बुक्स, सॉन्ग्स, आर्टवर्क, ब्रांड नेम्स और लोगोस. इसके अलावा अगर हम बात करें कि क्यों ज़रूरी है, IPR ensures that no one can use or copy these creations without the permission. जैसे मैंने आपको बताया कि आप सब ये हक रखते हैं और जो आपके IPR हैं वो इंश्योर करते हैं कि कोई भी आपकी परमिशन के बगैर आपकी अथॉरिटी को, आपकी इन्वेंशन को, आपके बुक है, आपकी कोई भी चीज़ है जो कि आपकी अपनी है, आपकी परमिशन के बगैर उसको ना तो यूज़ कर सके और ना ही उसको कॉपी कर सके. और इसका फायदा क्या होता है? दिस प्रोटेक्शन इंश्योर्स और इनकरेज पीपल टू बी क्रिएटिव एंड हेल्प बिजनेसेस कीप देयर यूनिक आइडेंटिटी. इससे क्या होगा कि जब एक आपकी बुक बनाई आपने, अगर उसको कोई भी यूज़ कर रहा है, आपको कॉन्फिडेंस लूज होगा. दूसरा, आपकी जो क्रिएटिविटी है वो डाउन हो जाएगी. आप कहेंगे जब ये बंदा ही यूज़ कर रहा है, जब उसी का नाम चल रहा है तो फिर मैं क्यों करूँ. तो इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं. जब आप IPRs को यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि लोगों के अंदर जो है वो एक क्रिएटिव होने वाली चीज़ पैदा होती है. उसके अलावा आपके बिजनेसेस के अंदर भी मदद मिलती है आपकी अपनी एक पहचान को बिल्ड करने की. उसके बाद देखें तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स अगर पाकिस्तान के अंदर देखें तो किस किस तरह से आप इनको बचा सकते हैं, या आप दूसरा कह सकते हैं कि कितनी टाइप्स हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की. ट्रेडमार्क्स हैं, कॉपीराइट्स हैं, पेटेंट हैं. इन दिस स्लाइड वी विल डिस्कस द ट्रेडमार्क. अब बेसिकली ट्रेडमार्क क्या होता है? ये एक ऐसा राइट है जिसके थ्रू आपके ब्रांड का नाम, लोगो और उसका सिंबल उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, जो कि आपकी आइडेंटिटी, आपके गुड की आइडेंटिटी, आपके सर्विसेज की, आपके किसी भी काम की आइडेंटिटी होती है, उसको प्रोटेक्ट किया जाता है. उसके अलावा अप्लाई करने का तरीका क्या है? सबसे पहले जो है वो आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान अप्लाई करना है. उसके बाद आपने जो भी आपके उस बिजनेस का लोगो है, ब्रांड का लोगो है, नेम है, वो आपने लिखना है. आपके डिस्क्रिप्शन लिखनी है, आपने जितने भी आपके गुड्स और सर्विसेज हैं जो भी उस बिजनेस के अंदर जो है वो आप यूज़ कर रहे हैं. उसके अलावा आपने जो भी जितनी भी उसकी फीस बनती है वो आपने पे करनी है. एक दफ़ा अगर सब कुछ अप्रूव हो जाएगा देन योर ट्रेडमार्क स्टॉप्स अदर्स यूजिंग अ सिमिलर नेम और लोगो. उसके बाद कॉपीराइट है, सेकेंड टाइप ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट. अब आपके ट्रेडमार्क में क्या था कि आपका जो ब्रांड है, आपका जो लोगो है, उसका तहफ़्फ़ुज़. कॉपीराइट के अंदर यह है कि आपकी जितनी भी क्रिएशंस हैं, आपने बुक लिखी, आपने सॉन्ग लिखा, आपने कोई जो है वो कंप्यूटर प्रोग्राम खुद लिखा या कोई ड्राइंग की है, इस सब को उसकी ओरिजिनल क्रिएटिव वर्क्स के अंदर उसको रखना, उसको प्रोटेक्ट करना, ये कॉपीराइट कहलाता है. अब इसके लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले वही IPO पाकिस्तान के अंडर जो है वो आपने कॉपीराइट ऑफिस पे अप्लाई करना है. उसके बाद जितनी भी आपके काम से रिलेटेड डिटेल्स होंगी, यू हैव टू सेंड दीज डिटेल्स एंड प्रूव दैट यू क्रिएटेड इट एंड अ कॉपी ऑफ वर्क. ये नहीं होगा कि भाई आपने वो काम किया ही नहीं है और आप किसी का चोरी करके कह रहे हैं कि इसके ऊपर कॉपीराइट लगा दें. इस तरह से नहीं होगा. सबसे पहले आपको प्रूव करना पड़ेगा कि दिस बुक और दिस वर्क इज योर्स. उसके अलावा ऑटोमेटिकली आपको कॉपीराइट मिल जाएगा जब सारा वर्क आपका जो है वो क्रिएटेड हो जाएगा. देन द रजिस्ट्रेशन गिव्स स्ट्रॉन्गर लीगल प्रोटेक्शन. फिर आपके उस काम को जो है वो एक लीगल प्रोटेक्शन मिल जाएगी. कोई भी फिर आपकी उस काम को, उस चीज़ को, उस राइट को यूज़ और कॉपी नहीं कर सकेगा. उसके बाद पेटेंट की बात आती है. तो पेटेंट बेसिकली क्या होता है कि आपने कोई नई इन्वेंशन करनी है. इन्वेंशन का मतलब है कोई एक नया प्रोडक्ट आप लोगों ने जो है वो लॉन्च करना है, तो उसके लिए जो लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है दैट इज पेटेंट. बेसिकली एक मेथड होता है कि पता चल जाता है कि ये इस बंदे ने जो है वो इन्वेंट किया. जैसे कि अगर फार्मास्यूटिकल कंपनी के अंदर जो है वो कोई मेडिसिन नई जो है वो कोई एक साइंटिस्ट लॉन्च कर रहा है, बना रहा है, मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो अब उस बंदे का नाम ही उसके अंदर आना चाहिए, ना कि
کوئی اور بندہ اس کے نام سے جو ہے وہ کیا کرے, میڈیسن مارکیٹ میں سیل کرے, اس کو شہرت مل جائے. اس طرح سے یہ ایک ان ایتھیکل کام ہوتا ہے, دوسرا یہ انلیگل کام ہوتا ہے. اس کو بھی اپلائی کرنے کا طریقہ ہوتا ہے پیٹنٹ لینے کا, کہ آپ نے جو ہے وہ IPO پاکستان کے اندر جو ہے وہ پیٹنٹ اپلائی کرنا ہے, ساری ڈیٹیلز وغیرہ آپ نے سبمٹ کروانی ہے. ایک دفعہ جب اپروو ہو جائے گا تو اونلی دا انوینٹر کین میک یوز اور سیل دا انوینشن فار اے سیٹ پیریڈ. جتنے بھی پیریڈ کے دوران کا آپ نے پیٹنٹ لیا اس میں آپ وہ اپنی ورکنگ جو ہے وہ اس کو لے کے چل سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر دیکھیں کہ ٹریڈ سیکرٹ کیا ہے, بیسیکلی ٹریڈ سیکرٹ از پرائیویٹ بزنس انفارمیشن دیٹ گیوز این ایڈوانٹیج سچ ایز اے ریسیپی, فارمولا اور لسٹ آف کسٹمرز. اب ٹریڈ سیکرٹ کا مطلب تھوڑا سا آپ کو میں ذرا ایکسپلین زیادہ کر دوں تو مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی ایک بزنس اسٹارٹ کر رہے ہیں اور بزنس آپ لوگوں کا بڑا اچھا چل رہا ہے. اب اس کے اچھے چلنے کی کوئی وجہ ہوگی, ٹھیک ہے, جیسے اگر آپ بیکری میں کام کرتے ہیں, آپ نے جو ہے وہ ایک بیکری بنائی, اب اس بیکری کے اندر آپ کے اچھے پروڈکٹ سیل ہو رہے ہیں. وہ اچھے پروڈکٹ سیل ہونے کا مطلب کیا ہے کہ آپ نے ایک اچھی ریسیپی کو فالو کیا ہوا ہے. وہ آپ کی سیکرٹ ریسیپی ہے جو آپ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کرنا چاہتے یا نہیں کرتے, کیونکہ آبویس سی بات ہے اسی پہ آپ کا بزنس ایک کھڑا ہوا ہے. تو بیسیکلی یہ جو ساری انفارمیشن ہوتی ہے یہ ٹریڈ سیکرٹس کے اندر آتا ہے. اب آپ اس کو کس طرح سے جو ہے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, سب سے پہلے اس انفارمیشن کو سیکیور رکھنا ہے, یا تو آپ اس کو کسی پیپر کے اوپر لکھنا ہے یا ڈیجیٹل فارم میں اپنے پاس رکھنا ہے, تاکہ آپ کو پتا ہو کہ بھئی یہ میرا فارمولا, یہ میری ریسیپی اور یہ میرے جو ہے وہ سارے کام کا ایک اچھا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں پلس پوائنٹ ہے. اس کے بعد آپ اچھے سے اس کے لیے پاسورڈ رکھیں تاکہ کوئی اور اس کو نہ دیکھ سکے. انکرپشن کے پروسیس اپلائی کریں. اس کے بعد جو ہے وہ صرف اور صرف ان لوگوں کو وہاں تک پہنچنے کی اجازت دیں, ان لوگوں کو صرف بتائیں جو کہ آتھورائز پیپل ہیں. ان آتھورائز پیپل کو آپ نے کچھ نہیں بتانا. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا ہی نقصان ہوگا, آپ کا ہی بزنس کیا ہو جائے گا, خراب ہو جائے گا, اسپوائل ہو جائے گا. اس کے بعد آپ کے پاس جتنے بھی امپلائیز اور پارٹنرز کام کر رہے ہوتے ہیں ان سے آپ نے ایک نان ڈسکلوزر ایگریمنٹ NDA کے اوپر سائن کروا لینے ہیں کہ وہ آپ کی جتنی بھی انفارمیشن ہوں گے وہ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کریں گے. کیونکہ یہاں پہ ایک ایکٹیویٹی ہے جس میں جو ہے وہ آپ لوگ دیکھیں گے کہ کس طرح سے جو ہے وہ ایک بزنس لوگوں کی کریشن ہوتی ہے, کس طرح سے جو ہے ایک موک ٹریڈ مارک اپلیکیشن کو پریپیئر کرنا ہے, یہ انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ کس طرح سے لیگل پروٹیکشن جو ہے وہ آپ کے بزنس کے نیم اور لوگو کو کاپی ہونے سے بچاتی ہے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے ایک یونیک سا لوگو اپنا سیٹ کر لینا ہے اپنی اسکول کینٹین بزنس کے لیے. اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک موک ٹریڈ مارک اپلیکیشن جو ہے وہ پریپیئر کرنی ہے جس میں آپ کے پاس کیا کیا ہوگا, بزنس کا نام ہوگا, ایک شارٹ سی ڈسکرپشن ہوگی کہ آپ اپنی کینٹین میں کیا کیا چیزیں رکھیں گے اور کیا کیا چیزیں لوگوں کو پرووائڈ کریں گے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے لوگو کی کوئی بھی ڈرائنگ یا پرنٹڈ کاپی جو ہے وہ تیار کر لینی ہے. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, جو بھی آپ لوگوں نے اپلیکیشن بنائی ہوگی اس کو کلاس میں پریزنٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے ایکسپلین کرنا ہے کہ ہاؤ ہیونگ اے ٹریڈ مارک ول پروٹیکٹ دا بزنس نیم اینڈ لوگو فرام بینگ کاپیڈ بائی دا ادرس. سو ہیئر از اے ٹڈبٹ باکس. اب یہاں پہ آپ نے اپنے بزنس کے لیے جو نیم اور لوگو سیٹ کیا, آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ آپ کی مارکیٹ میں آئیڈینٹی کے لیے یوز ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ اس کو اوریجنل بنائیں اور ایسا بنائیں کہ اٹس ایزی ٹو ریکاگنائز اینڈ میننگ فل. اس کے علاوہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اسٹرانگ ٹریڈ مارک ناٹ اونلی پروٹیکٹس یور آئیڈینٹی فرام بینگ کاپیڈ بٹ آلسو بلڈ دا کسٹمر ٹرسٹ, سپورٹ مارکیٹنگ اینڈ gives your business a lasting competitive edge. So it's all about today's lecture and you have to learn this lecture as well. Take care. Allah Hafiz.